अस्सलाम वालेकुम। पेशे खिदमत है अकबर और बीरबल की दास्तां के कुछ और किस्से। मुसलमान बेवा जो कि दिल्ली शहर में रहती थी, उसने एक मरतबा मक्का जाने का फैसला किया। उसने अपने तमाम काबिल कदर चीज़ें और सुनहरी सिक्के वगैरह फरोख्त कर दिए और उसने तमाम सिक्कों को अपने थैले में रख लिया और उसका मुंह सख्ती से बंद कर दिया। रवाना होने से कबल वो सिटी काजी के पास गई और उसको अपना कहा कि सिक्कों का थैला देने से बंद मोहर लगा दी। काजी, मैं मक्का मुअज़्ज़मा हज करने के लिए जा रही हूँ, मैं ये थैला आपसे लूँगी। जब मैं वापस आऊँगी तो बहरहाल अगर मैं वापस ना आ सकी और मर गई वहाँ तो बराए कराम मेरी रकम ज़रूरतमंदों और गुरबा में तकसीम कर देना। कई हफ्ते गुजर गए तो वो बेवा नज़र ना आई। काजी ने भी उसके बारे में कोई फिक्रमंदी का इजहार न किया। उसने थैले में से एक छोटा सा सुराख कर दिया। उसने उस सुराख से थैले के अंदर सोने के सिक्के पड़े हुए देखे। काजी इस कदर लालची था कि उसने थैले में से तमाम सोने के सिक्के निकाल कर उसके अंदर पत्थर भर दिए। फिर उसने एहतियात से सुराख को बंद कर दिया और इसी तरह उसको वापस रख दिया। चंद हफ्तों के बाद बेवा हज से वापस लौटी तो काजी ने उसका थैला वापस कर दिया। वो अपना थैला खुशी खुशी ले गई और काजी का शुक्र अदा किया। मगर घर जाकर जब उसने महर को तोड़ा तो उसका बड़ा दुख हुआ कि थैला सोने के सिक्कों की बजाय पत्थरों से पुर था। वो अपनी आंखों पर यकीन ना रखती हुई काजी के पास गई। उसने रोना शुरू किया और कहा कि ओह जनाब, कम से कम मुझे आधे सोने के सिक्के मुझे वापस कर दें जो आपने मेरे थैले से निकाले हैं। मगर काजी ने बिल्कुल इनकार कर दिया थैले में सोने के सिक्कों के बारे में। जब उस औरत ने इसरार किया तो उसने इस मलामत करना शुरू किया और उसको जेल में बंद कर देने की धमकियां देने लगा। बेयारो मददगार बेवा औरत शहनशाह की अदालत में इंसाफ के लिए गई। शहनशाह ने काजी को बुलाया और उसने तहकीक की तो काजी ने अर्ज किया कि मैंने उसको सबंबर थैला वापस कर दिया था, असली हालत में जैसा कि उसने मुझे दिया था। उसके बाद शहनशाह ने बेवा से पूछा कि मुझे बताएं, क्या ये सच है कि तुमने अपना थैला बम्बहर शुदा असली हालत में वापस ले लिया था? बेवा औरत ने अर्ज किया कि हाँ बेशक आलिजा, थैला मोहर शुदा था मगर उसके अंदर पत्थर थे। मैं गरीब और बूढ़ी बेवा औरत हूँ, मैं क्यों झूठ बोलूंगी। शहनशाह अब समझ गया कि अब मामले में कुछ गड़बड़ है। उसने थैले को मंगवाया और उसने गौर से उसका मुआयना किया। फिर उसने बेवा को 10 दिन के बाद आने का हुक्म दिया। इस दौरान शहनशाह ने एक चालाक मंसूबा सोचा। उसने खुफिया तौर पर अपने बिस्तर के कवर का टुकड़ा काटा। सुबह के वक्त जब नौकरों ने देखा बेड कवर पर टुकड़ा देखा तो वो बड़े हैरान हुए। उन्होंने शहर के मशहूर फोगर को बुलाया और बस्तर के कवर को पोकर करवा दिया। रात के वक्त शहनशाह ने देखा कि बेड कोर बड़ी एहतियात से रफू हो चुका है। ये किसी माहिर का काम है। ये इस कदर माहिराना तौर पर हुआ था कि ये मालूम करना नामुमकिन था कि यहाँ से बिस्तरा काटा गया था। शहनशाह ने अपने नौकर को बुला भेजा और उसने फरमाया कि सुबह के वक्त बिस्तर के अंदर सुराख था, अब वो गायब हो चुका है। नौकर खौफजदा हो गया। उसने शहनशाह को सच बता दिया। शहनशाह ने रफूगर को बुलाया। जब रफूगर शहनशाह के पास आया तो उससे बादशाह ने फरमाया कि मुझे बताओ कि क्या तुमने छोटे बैग को भी चंद दिन पहले रफू किया था? रफूगर ने जवाब में अर्ज किया कि हाँ आलिजा, काजी मेरे पास आया था जर का थैला रफू कराने के लिए और थैला छोटे पत्थरों से भरा हुआ था और उसके अंदर सुराख था। शहनशाह ने फौरी तौर पर बेवा को तलब फरमाया और काजी को भी। काजी रफूगर को देखकर खौफजदा हो गया। उसने इकबाल जुर्म कर लिया और तमाम सोने के सिक्के बेवा को वापस कर दिए। शहनशाह ने काजी को अपने ओहदे से हटा दिया और उसको 10 करोड़ों की सज़ा का हुक्म सादिर फरमाया। एक बार की बात है, तकरीबन तमाम दरबारी शहनशाह अकबर के दरबार के बीरबल से हासिल थे और उससे निजात हासिल करने के मौके की तलाश में थे। अगरचा वो इस कोशिश में अक्सर नाकामी का मुंह देख चुके थे मगर उनके इरादे बीरबल को हटाने के मजबूत थे। एक मरतबा उन्होंने बीरबल को कत्ल करने का मंसूबा तैयार किया। एक हजाम जिसका नाम नसीम था, वो शहनशाह के यहाँ अच्छी शोहरत का मालिक था। तमाम दरबारियों ने इस नसीम हिजाम को उस मकसद के इस्तेमाल करने का फैसला किया। उसके मुताबिक उन्होंने उसके सामने अपना मकसद बयान किया। एक दिन जबकि वो शहनशाह अकबर की दाढ़ी बना रहा था तो हिजाम ने कहा कि आज मुझे आपका बाप याद आया। वो मुझसे मेरे काम पर बड़ा खुश होता था। मैंने उसकी 20 साल तक खिदमत की मगर फिर भी वो मुझसे कभी नाराज ना हुआ। इसकी मौत को भी कई साल गुजर चुके हैं, आप इसकी खैरियत के बारे में क्यों नहीं दरियाफ्त करते? शहनशाह ने फरमाया कि मुर्दा के बारे में कैसे तहकीकात की जाए? क्या हम जन्नत में पैगाम रसा को भेज सकते हैं?
ہاں عالیجا، مجھے یقین ہے کہ بیربل یہ کام کر سکتا ہے۔ میں نے سنا ہے کہ برہمن جنت میں جاتے ہیں اور یوگا کی طاقت سے واپس آتے ہیں۔ میں آپ کو طریقہ عرض کرتا ہوں۔ ایک چتا مردہ سوٹ زمین میں جلائی جائے اور بیربل کو اس کے اندر بیٹھنے کو کہا جائے یا بٹھا دیا جائے اور وہ منتر پڑھے۔ بیربل آہستگی سے آسمان کی طرف چڑھ جائے گا، دھوئیں اور شعلوں کے ساتھ۔ مہاراج براہ کرم بیربل کو اپنے والد کی خیریت معلوم کرنے کے لیے بھیجیں۔ ہر حال میں جو کچھ بھی ہو تمہیں یہ کرنا چاہیے، یہ میری مخلصانہ درخواست ہے۔ اس کے مطابق یہ تمام شہنشاہ نے بیربل سے فرمایا تو بیربل نے اس کام کے لیے 50,000 سونے کے سکوں کا مطالبہ کیا اور 3 ماہ کا درمیانی وقفہ۔ اسی دوران میں بیربل خفیہ طور پر زیر زمین سرنگ کھودے گا۔ مردہ سوچ جگہ سے قریبی پہاڑی تک 3 ماہ کے ختم ہونے پر بیربل شہنشاہ کے پاس گیا اور اس کو عرض کیا کہ میں جنت میں جانے کے لیے تیار ہوں، جیسا کہ توقع تھی۔ چتا تیار کی گئی سرنگوں کے عین منہ پر۔ آخرکار دیوار پر بیربل چتا میں لیٹ گیا۔ شہنشاہ کی موجودگی میں اور دوسرے درباریوں کی موجودگی میں چتا جلائی گئی، مگر بیربل نے پیشگی گیلی لکڑیوں کا انتظام کیا تاکہ لکڑی چتا کے لیے دھواں دار ہو۔ اس وجہ سے بہت سا دھواں پیدا ہوا۔ جب چتا کو آگ لگائی گئی، دھوئیں کی وجہ سے جنازہ کو دیکھنے والوں کی آنکھوں کو بھی تکلیف ہوئی۔ تمام نے اپنی آنکھیں ملنی شروع کر دی۔ بیربل اسی دوران سرنگ کے راستے سے غائب ہو گیا۔ حاصل درباری اور نظام بہت خوش تھے کہ انہوں نے بیربل سے چھٹکارا حاصل کرنے کے انتظامات کر لیے۔ کافی دنوں کے بعد جب سخت بارش ہو رہی تھی تو بیربل عجیب نما لباس میں دربار میں آیا۔ جب شہنشاہ کو علم ہوا کہ بیربل واپس آ گیا ہے، وہ فوری طور پر اس کے عزت و احترام کے ساتھ استقبال کے لیے گیا۔ اس نے بیربل کے سفر کے بارے میں دونوں اطراف سے دریافت کیا اور اپنے باپ کی خیریت کے بارے میں بھی۔ پھر بیربل نے کہا کہ مہاراج، جنت ایک بڑی شاندار جگہ ہے۔ کیسا خوشگوار موسم وہاں تھا جس سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ وہاں آرام و سکون ان کا گھر تھا۔ میں نے واپس نہ آنے کا خیال کیا اس موت کی دنیا میں، مگر تمہارے باپ کے زوردار اصرار پر مجھے وہاں سے واپس آنا پڑا۔ اس کو جنت میں ایک مسئلہ درپیش ہے۔ آپ کے حجام کریم کا باپ وہاں تھا۔ وہ آپ کے باپ کی حجامت ماہرانہ انداز میں کرتا ہے، مگر آپ کا باپ اس کے طریقہ کار کو برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ ہمیشہ کریم کو یاد کرتا ہے۔ اس نے مجھے کہا ہے کہ اچھا حجام جنت میں بھیجیں، اس لیے میں تجویز دوں گا کہ آپ ایک چتا کا انتظام مردہ سوچ جگہ پر کریں، اس جگہ پر جو میں نے منتشروں سے پاک کی ہے، اور کریم کو جنت میں باپ کی خدمت کے لیے بھیجیں۔ شہنشاہ نے بیربل کے خیال کو پسند کیا، لہذا کریم کو مردہ سوچ جگہ پر لے جایا گیا۔ بڑی شان کے ساتھ اس کی چتا پر گھٹنے اٹھا کر بٹھا دیا گیا اور چتا کو جلایا گیا۔ بڑے مختصر سے وقت میں جل کر راکھ ہو گیا۔ بیربل کے رقیب اس واقعے سے اس قدر خائف ہوئے کہ دوبارہ انہوں نے اسے نقصان پہنچانے کی کبھی جرت نہ کی۔ ایک دفعہ کی بات ہے، ایک مرتبہ ایک بزرگ فقیر گھومتا پھرتا شہنشاہ اکبر کے محل میں آیا اور اس کے مندر میں بیٹھ گیا۔ وہ دعائیں کر رہا تھا اور گانا گا رہا تھا۔ کئی گھنٹے گزر گئے مگر اس نے جانے کا نام نہ لیا۔ نوکروں نے اس کو محل سے چلے جانے کو کہا مگر اس نے ان کی بات نہ سنی۔ چونکہ وہ فقیر تھا اس لیے اس کو محل سے نکالنے کے لیے طاقت کا استعمال بھی ناممکن نہ تھا۔ نوکر سوچ رہے تھے کہ اس سے کیسے نجات حاصل کی جائے، اس کو کس طرح یہاں سے بھیجا جائے۔ اسی دوران شہنشاہ محل میں پہنچا اور فقیر سے نرمی سے درخواست کی کہ او پاک جناب، یہ محل ہے نہ کہ دھرم شالہ۔ آپ کو غلطی لگی ہے۔ اگر آپ کا خیال ہو کہ تم ہر جگہ بیٹھ سکتے ہو، جہاں مناسب جانو اور مراقبہ کرو۔ فقیر نے شہنشاہ کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا اور آہستگی سے پوچھا، عالیجا، آپ سے پہلے اس محل میں کون رہتا تھا؟ شہنشاہ اکبر نے جواب دیا کہ پہلے میرے دادا یہاں رہتا تھا، اس کے بعد میرا باپ قابض تھا اور اب میں رہتا ہوں، اور میرے بعد اللہ کی مہربانی سے میرے بیٹے اور میرے پوتے بھی یہاں قیام کریں گے۔ فقیر نے بلند آواز سے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ ایک آدمی آتا ہے اور دوسرا جاتا ہے، کیا پھر یہ دھرم شالہ نہیں ہے؟ یہ دنیا ہی دھرم شالہ ہے۔ ہم سب مہمان کی طرح ہیں، ہم تھوڑے عرصے کے لیے قیام کرتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں، اور پھر دوسرے لوگ ٹھہرنے کے لیے آ جاتے ہیں۔ یہ کہنا بالکل بے معنی ہے کہ یہ میرا گھر ہے اور وہ آپ کا ہے۔ تم بے وقوف ہو، اصل میں جو یہ فخر کرتے ہو کہ یہ میرا محل ہے۔ شہنشاہ فقیر کے سامنے خاموش رہا۔ فقیر بڑا ہی معلوماتی تھا۔ اس وقت فقیر نے اپنی نقلی داڑھی ہٹا دی اور غائب ہو گیا۔ حقیقت میں وہ بیربل تھا۔ ایک فقیر کے بیس میں شہنشاہ بیربل سے بہت خوش ہوا اور اس کی فراخ دلی سے تعریف کی۔ ایک بار کی بات ہے کہ ایک دفعہ شہنشاہ نے اعلان کیا کہ میں جاننا چاہتا ہوں، اگر ایسا ہے جو دوسروں کے خیالات کا مطالعہ کر سکتا ہو
अगर कोई ऐसा हो जो कर सकता हो तो उसको 10,000 सुनहरे सिक्कों का इनाम दिया जाएगा। पूरी माहिर फल्कियात और किस्मत का हाल बताने से पूरे मुल्क वालों से अकबर शहंशाह के दरबार का इनाम हासिल करने के लिए रुख कर लिया, मगर दरबारियों ने उन्हें हासिल ना करने दिया। जब कभी मुकाबला जीतने वाला सही बताता जो कुछ दूसरा आदमी सोच कर रहा था तो मुतल्लिका आदमी इनकार कर देता, ये कहते हुए कि वो कुछ और सोच रहा था। आखिरकार एक गरीब गरहमन मुल्क के दूर दराज हिस्सों से पहुंचा। वो दूसरों के रहन का मुताला करने में माहिर था, मगर जब वो दिल्ली पहुंचा उसे मालूम हुआ कि दरबारी मकारी से हकाइक से इनकार होते हैं, तो उसने इस मामले में बीरबल से मदद लेने का फैसला किया। बीरबल ने बरहमन को कोई मशवरा देने से पहले उसका इल्म और महारत की आजमाइश की। फिर उसने उसको कहा कि मैं आपको एक ख्याल देता हूँ। बरहमन ने बीरबल की तजवीज़ को गौर से सुना। फिर वो दरबार में आया और उसने शहंशाह को अपनी आमद का मकसद वाज़ह किया। शहंशाह ने एक दरबारी की तरफ इशारा करते हुए दरियाफ्त किया कि मुझे बताएं कि यह आदमी इस वक्त क्या सोच रहा है। बरहमन मुस्कुराया और कहा कि क्यों साहिब, ये आदमी मुझे इस दरबार में हर शख्स के बारे में बताना चाहिए कि वो क्या सोच रहा है, और सिर्फ वाहिद एक जवाब है। शहंशाह ने ख्याल किया कि बरहमन बहुत होशियार बनने की कोशिश कर रहा था। उसने उसको एक सबक सिखाने का फैसला किया। शहंशाह ने फरमाया कि मुझे बताएं कि हर आदमी का ख्याल एक जवाब। बहरहाल अगर तुम्हारा जवाब गलत साबित हुआ तो मैं तुझे कैद कर दूंगा। बरहमन मुस्कुराया और उसने जवाब दिया कि मुझे इत्तफाक है आलिजा, इस दरबार में हर दरबारी के जहन में सिर्फ जहन में एक ही ख्याल है, और वो है शहंशाह की उम्र दराज हो और उसकी सल्तनत हमेशा के लिए बामुराद हो और फरोग पाए। आप दरबारियों से पूछे जो कुछ मैंने कहा है सही है या गलत। अब किसी दरबारी में जुर्रत है कि वो कहे जो कुछ बरहमन ने कहा है गलत है या सच नहीं है। शहंशाह खुद भी बरहमन के चालाकी के जवाब से बहुत खुश हुआ। उसने एक दूसरा सवाल बरहमन को कहा, आप मुझे बताएं कि मैं क्या सोच रहा हूँ। बरहमन ने जवाब दिया कि आलिजा सोच रहे हैं कि तमाम मेरे अबाउजात को जन्नत हासिल हो। शहंशाह ये सुनकर बड़ा खुश हुआ। उसने बरहमन को 10,000 सुनहरी सिक्कों का इनाम दिया। एक दफा शहंशाह और बीरबल महल की बालकोनी में बैठे थे और सूरज के तलू होने का नजारा कर रहे थे। सूरज की शुआएं दरियाई जमुना के चमकते पानी पर पड़ती हुई उसे सुनहरी बना देती थी। शहंशाह हर रोज एक कुदरती मंजर का नजारा करता था। आज बीरबल भी शहंशाह के साथ ये नजारा कर रहा था। अचानक उनकी तवज्जो बुलंद आवाज़ी से तब्दील हो गई। उन्होंने देखा कि चंद चोर चंद मुसाफिरों को लूटने के लिए भाग रहे हैं और गरीब मुसाफिर इस गम की वजह से चीख रहे थे। शहंशाह ने अपने मुहाफिज को चोरों को पकड़ने का हुक्म दिया, मगर चोर पहले ही गायब हो चुके थे, तो मुहाफिज खाली हाथ वापस लौटा। शहंशाह सिपाही को खाली हाथ वापस आते हुए देखकर बड़ा खतरनाक हुआ। उससे क्या ज्यादती बुराई हो सकती है कि शाही मुहाफिज चोरों को नहीं पकड़ सका, जिन्होंने महल के करीब ही राहगीरों को लूट लिया। शहंशाह खौफनाक अंदाज में बरस रहा था, तो उसने बीरबल से पूछा कि बीरबल, ये सब जो कुछ वाकया हुआ इसकी वजह यह है कि हमारा निज़ाम बेहतर नहीं है। क्या ये बाइस शर्म नहीं है? एक आम आदमी शहंशाह के सामने लूटा जा रहा है और शहंशाह उसके लिए करने से कासिर है, ऐसा क्यों है? बीरबल ने कहा कि आलिजा, अगरचे लैंप की रोशनी ऊपर फैलती है, मगर लैंप के नीचे हमेशा अंधेरा ही होता है। शहंशाह बीरबल के जवाब से बहुत खुश हुआ। उसने मुसाफिरों को कुछ रकम और कपड़े देकर तलाफी की। उसने उनकी फादर के लिए मुहाफिज भी रवाना किए ताकि फादर के साथ उनको घर तक पहुंचा कर आए। एक दफा की बात है, एक गरीब औरत ने थोड़ी रकम बचाने के इंतजाम किए ताकि उसके बढ़ापे की उम्र में उसकी मुश्किल वक्त में काम आए। चंद सालों के बाद गांव के चंद लोगों ने हज पर जाने का इरादा किया, तो वो औरत भी उनके साथ शामिल हो गई, मगर वो परेशानी में मुब्तला हो गई उस रकम के बारे में जो उसने कई सालों में बचाई थी या जमा की थी। उस रकम को साथ ले जाना किसी भी सूरत में मुमकिन ना था। इस गांव में एक गोशा नशीन रहता था। औरत को यकीन था कि ये उसकी रकम इस पाक आदमी के हाथ में महफूज रहेगी, लिहाजा वो उसके पास गई और उसको अपना मसला बयान किया। इस दरवेश गोशा नशीन ने उसकी बात सुनी और कहा कि ओ खातून, तुम मुझे इस दुनियावी चीजों में क्यों बांध रही हो? तुम अपना खुद इसका बंदोबस्त करो। गोशा नशीन के दलाइल से औरत को यकीन हो गया कि वो सही आदमी के पास आ गई है। अगले रोज वो गोशा नशीन के पास रकम के साथ गई। गोशा नशीन ने उसे रकम देने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि मैं तुम्हारी रकम को हाथ नहीं लगाऊंगा, तुम अपने हाथों से उसको किसी कोने बर्तन के अंदर दफन कर दो। तो औरत ने
आश्रम के एक कोने में गड्ढा खोदा और बर्तन को दफना कर दिया और वो इत्मीनान से हज के लिए चली गई। चंद हफ्तों के बाद वो घर वापस लौटी तो वो उस गोशे नशीन के पास गई और उस रकम के बारे में दरियाफ्त किया। तो उस गोशे नशीन ने कहा कि मुझे आपकी रकम के साथ कोई सरोकार नहीं, आप उसको खुद तलाश करें। औरत आश्रम के कोने में गई, उस जगह को खोदना शुरू किया, मगर वहाँ बर्तन को ना पाकर बड़ी अफसरदा हुई। वो यकीन ना करती थी कि इसकी मेहनत की कमाई ज़ाया हो जाए। वो बड़े गमों में डूब गई। बहरहाल उसने गोशे नशीन को नुकसान के बारे में कुछ ना बताया, क्योंकि इस दरवेश से पहले ही औरत को आगाह कर दिया था कि उसको उसकी दौलत के साथ कोई सरोकार नहीं है। तो वो गरीब औरत अपने घर वापस अफसरदा और गम की हालत में चली गई। बहरहाल वो काफी सोच विचार के बाद बीरबल के पास गई और उसको सारा किस्सा सुनाया। बीरबल ने बड़ी गौर से उससे बात सुनी और उसको अगले रोज आने के लिए कहा। इसी दौरान बीरबल ने अपने नौकरों में एक नौकर को कीमती हीरो का डब्बा भी दिया और उसे कहा कि तुम इस गोशे नशीन के पास जाओ और उसको बताओ कि ये जवाहिरात तुम्हारे भाई ने दिए हैं, जो कि गैर मुल्क में गया है, तो 3-4 दिनों के बाद वापस आ जाएगा। मगर जैसा कि आपको जरूरी काम है तो तुम चले जाना। आखिर में उससे कहता कि अब इन कीमती जवाहिरात को अपने पास रख लो। उसके बाद बीरबल ने उस औरत को बुलाया और उससे कहा कि जब तुमको कोई पैगाम रसा मिले और गोशे नशीन बातों में मसरूफ हो तो उसकी झोंपड़ी में दाखिल हो जाओ और उससे अपनी रकम का मुतालबा करो। बीरबल की हिदायत के मुताबिक नौकर हीरे के संदूकचा के साथ उस दरवेश के पास गया और उससे पूरी कहानी बयान की। पहले तो उस दरवेश ने अपने पास जवाहरात रखने से इनकार कर दिया। उसने बहुत से इनकार के बहाने और नारदामंदी के सबब पेश किए। उसी वक्त जैसा कि पहले फैसला हुआ था, वो औरत वहां पहुंची और उसने अपनी रकम का मुतालबा कर दिया। दरवेश उसको देखकर खौफजदा हो गया कि अगर नौकर को इसकी कहानी का इल्म हो गया जो वो यकीनन जवाहिरात का संदूकचा गुम कर देगा। लिहाजा उसने औरत से नरमी से बात की कि ओ मेरी बहन, ये बड़ी अच्छी बात है कि तुम यहाँ आई हो। तुम वो जगह भूल चुकी हो जहाँ तुमने बर्तन को दफन किया था और बिला वजह मुझे इल्जाम दे रही हो। गोशे नशीन के इस तब्दील शुदा किरदार को देखकर बड़ी परेशान हुई उसके बारे में, और दरवेश ने मजीद कहा कि सही जगह पर रकम को तलाश करें और उसकी तरफ पत्थर से इशारा किया और उसने वो जगह खोदनी शुरू कर दी। उसने वो रकम ले ली और सीधी बीरबल के पास गई। जब बीरबल ने देखा कि औरत ने अपनी गुमशुदा रकम हासिल कर ली है तो उसने एक दूसरा पैगाम रसा गोशे नशीन के पास भेजा। पैगाम रसा पूरी तौर पर उसकी झोपड़ी में गया और पहले पैगाम रसा को कहा कि तुम्हारा भाई अचानक गैर मुल्क से वापस आ गया है और वो आपसे मुलाकात करना चाहता है। पहले पैगाम रसा ने कहा कि अब मेरी परेशानी शुरू हो गई है और जवाहिरात की संदूकची को वहां से उठाते हुए झोंपड़ी से बाहर निकल गया। एक दफा की बात है, दिल्ली के शहर में एक ब्राह्मण रहता था। लोगों का उसके बारे में ख्याल था कि अगर कोई इसका चेहरा सुबह के वक्त देख ले तो उसका सारा दिन बदहाली में गुजरेगा, और चंद ऐसे तो हमाती वाकयात भी हो गुजरे। जब शहंशाह को लोगों के तस्वुर के बारे में मालूम हुआ तो उसने हकाइक तलाश करने का फैसला किया। तो एक रात उसने देखा कि ब्राह्मण अपने सोने के कमरे में सोया हुआ है और उसने ब्राह्मण के चेहरे को देखा आला और सुबह पहले। दोपहर तक हर एक काम ठीक ठाक हो गया, मगर बाद दोपहर जो ही वो दोपहर के खाने के लिए बैठा तो इत्तेफाक से ऊपर से खाने के प्लेट में छत से एक पखली गिर गई। तो शहंशाह उठ गया और कहा कि लानत है, मैंने वो मनहूस चेहरा ब्राह्मण का देखा था जिसकी वजह से मेरा खाना खराब हो गया। शहंशाह ने दरबार मुनाकिद किया और फरमाया कि कल सुबह ब्राह्मण को फांसी पर लटका दो। जब बीरबल को शहंशाह के फैसले के बारे में ब्राह्मण के बारे में मालूम हुआ तो उसने न सिर्फ उसको फांसी से बचाने का मंसूबा बनाया बल्कि उसकी गुर्बत से निकालने का भी सोचा। बीरबल ब्राह्मण से जेल में मिला और उससे कहा कि तुझे फांसी देने से कबल तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश पूछी जाएगी, तो तुम उनसे कहो जैसा कि मैं तुझे बताता हूँ। फिर उसने उसको जो कुछ बताना था बताया। अगली सुबह जब ब्राह्मण को फांसी देने के लिए ले जाया जा रहा था तो अफसरान ने हस्बे मामूल उससे दरियाफ्त किया कि तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है। तो ब्राह्मण ने खामोशी से जवाब दिया कि मैं लोगों को एक नसीहत करना चाहता हूँ। शहंशाह ने मेरा चेहरा देखा सुबह के वक्त पहली चीज और उसने अपना दोपहर का खाना छोड़ दिया। जब मैंने शहंशाह का चेहरा देखा सुबह के वक्त पहली चीज तो मुझे अपनी जिंदगी से हाथ धोने पड़े। मुझे फांसी के लिए ले जाया जा रहा है, लिहाजा मेरी हर एक के लिए ये नसीहत है कि वो शहंशाह का चेहरा कभी न देखें अलई अलफुबा, वरना तुम्हें भी अपनी जिंदगी को जाया करना होगा। अफसरान परेशान हो गए। बहरहाल ब्राह्मण की ये शहंशाह को आखिरी ख्वाहिश के बारे में आगाह करना जरूरी था, तो शहंशाह उसकी आखिरी ख्वाहिश के इल्म में बड़ा गजबनाक हुआ। उसने अफसरान को हुक्म दिया कि ब्राह्मण को उसके सामने पेश किया जाए।
यूं ही برہمن کو شہنشاہ کے سامنے لایا گیا تو شہنشاہ نے فرمایا کہ کس نے تمہیں اس طرح بتانے کے لیے کہا تھا؟ مجھے یقین ہے کہ بیربل ہوگا اور دوسرا کوئی نہیں، کیونکہ بیربل نے تمہاری جان بچانے کی کوشش کی ہے، تو میرے احکامات یقیناً غیر منصفانہ ہوں گے۔ جاؤ، اب تم آزاد ہو۔ پھر شہنشاہ نے خزانچی کو بلایا اور برہمن کو مال و متاع کے ساتھ روانہ کیا۔ ایک بار کی بات ہے، موسم سرما ختم ہونے والا تھا۔ سورج کی شعاعیں گرم اور تیز ہوتی جا رہی تھی، سارا ماحول خوشگوار تھا۔ یہ وہ وقت تھا کہ جب شہنشاہ اور بیربل نے اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر قدرتی خوبصورتی کو دیکھنا شروع کیا۔ قدرتی شان کو دیکھتے ہوئے شہنشاہ نے بلند آواز سے کہا، بھائی پدار سے کہیں شماشٹ۔ ان الفاظ کے دو مختلف معنی ہیں۔ پہلے فارسی زبان میں ہے، یہ گھوڑا تمہارے باپ کی ملکیت ہے، اور دوسرا معنی یہ تھا کہ یہ گھوڑا تمہارا باپ ہے۔ بیربل فوری طور پر سمجھ گیا کہ شہنشاہ کا کیا کہنے کا مطلب ہے۔ اس نے جواب عرضی کیا کہ دعوے حضور سٹھ، جس کا مطلب ہے یہ حضور نے دیا ہے یا حضور مالک ہے۔ شہنشاہ خاموش رہا۔ بیربل نے اولے کا بدلہ جواب دیا۔ ایک دن شہنشاہ نے دربار میں پوچھا کہ اس جہاں میں سے عظیم ترین کون ہے؟ بڑی سوچ بچار کے بعد کہ شہنشاہ اپنے آپ کو سب سے عظیم ترین قرار دینا چاہتا ہے، تن درباریوں نے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارا شہنشاہ سب سے بڑا ہے۔ بیربل نے جواب دیا کہ عالیجا، میں ذاتی طور پر محسوس کرتا ہوں کہ بچہ شہنشاہ اکبر سے بڑا ہے۔ یہ سنتے ہی شہنشاہ اور دور سے درباری فراخ دلی سے ہنسے، مگر بیربل نے نرمی سے جواب دیا کہ میں اس کو 1 یا 2 دن میں ثابت کروں گا۔ 2 دن کے بعد بیربل دربار میں بالکل ایک نوزائیدہ بچے کے ساتھ آیا۔ کون اس نوزائیدہ بچے کو پسند نہیں کرتا؟ شہنشاہ نے اس بچے کو شفقت سے اٹھایا اور گود میں لے لیا۔ بچہ بڑا ہی ہنس مکھ تھا۔ کچھ دیر کے بعد بچے نے شہنشاہ کے مونچھیں کھینچنی شروع کر دی، پھر اس نے اس کے کپڑے کھینچنے شروع کر دیے اور کچھ دیر کے بعد اس نے شہنشاہ کو مارا۔ شہنشاہ بچے کی حرکات سے بہت خوش ہو رہا تھا۔ بیربل سے کہا، دیکھو بیربل، یہ بچہ کیا کر رہا ہے؟ عالیجا، ایسے بچے کو سخت سزا دی جائے، بیربل نے کہا۔ شہنشاہ نے کہا کہ نہیں، تم یہ کس طرح کہتے ہو؟ یہ ایک معصوم بچہ ہے، تم بچے کو اس کی معصومانہ حرکات سے کیسے سزا دے سکتے ہو؟ بیربل نے کہا کہ عالیجا، یہ ہے وہ جو میں کہنا چاہتا ہوں۔ اس دن حتیٰ کہ بڑھا بھی اس جرت نہیں کر سکتا، مگر اس بچے نے تمہاری مونچھیں کھینچی اور آپ کو مارا بھی، پھر بھی آپ اس کو سزا نہیں دیتے۔ اس سے میرا نقطہ ثابت ہوتا ہے کہ بچہ سب سے عظیم ترین ہے۔ شہنشاہ بیربل کے جواب سے بہت خوش ہوا۔ ایک دن ملکہ کے بار بار اصرار اور بشیار تکرار کے بعد سلطنت کی بہتری میں اس نے اپنے ایک بھائی کو چند دن کے لیے وزیر مقرر کیا، تاکہ وہ ان کاموں کی دیکھ بھال کرے جن کی دیکھ بھال بیربل کیا کرتا تھا۔ چند دنوں کے بعد ملکہ کے بھائی سے شہنشاہ نے فرمایا کہ 1 ہفتے کے اندر میرے پاس یہ 4 چیزیں لاؤ: ذائقہ حیات بخش ہے، بے وفا ٹریلر یا دغا باز وفاداری۔ ملک کے بھائی نے ان 4 چیزوں کی تلاش شروع کر دی، مگر وہ ان میں سے کوئی ایک بھی شہنشاہ کو دکھانے کے لیے تلاش نہ کر پایا۔ وہ بڑا پریشان ہو گیا اور اپنی بہن کے پاس آیا اور اس سے ملا۔ اس نے ملکہ سے اپنا مسئلہ بیان کیا۔ اس نے بھی اس پر کافی غور کیا، مگر اس مسئلے کا حل نہ نکال سکی۔ پھر اس نے کہا کہ دیکھو، تم بیربل کے پاس جاؤ اور اس سے مدد طلب کرو۔ وہ بیربل کے پاس گیا۔ بیربل نے اس کا مسئلہ سنا اور اس سے کہا کہ میں آپ کے پاس 4 اشیاء لاؤں گا، مگر تمہیں مجھے 40,000 روپے دینے ہوں گے۔ ملکہ کے بھائی نے 40,000 روپے بیربل کو دے دیے اور ان چیزوں کے بارے میں دریافت کیا۔ بیربل نے ملکہ کے بھائی کو دور چھوٹے صندوقچے دینے اور کہا کہ ان میں سے ایک میں ذائقہ ٹیسٹ اور دوسرے میں حیات بخش عنصر ہے۔ بہرحال بقایا 2 چیزوں کے لیے شہنشاہ سے کہیں کہ وہ مجھے بلا لے، پھر تم وہ دونوں حاصل کر سکو گے۔ دوسرے دن ملکہ کا بھائی ان دونوں صندوقچوں کے بعد دربار میں گیا۔ اس نے شہنشاہ کے سامنے وہ صندوقچے رکھ دیے اور کہا کہ عالیجا، ان میں ایک میں ذائقہ ہے اور دوسرے میں حیات بخش عنصر ہے، اور جو باقی 2 رہ گئے ہیں؟ شہنشاہ نے کہا۔ ملکہ کے بھائی نے جواب دیا، وہ بیربل کے پاس ہیں۔ شہنشاہ نے فوری طور پر بیربل کو بلایا۔ بیربل دربار میں ایک کتے کے ساتھ آیا۔ بیربل کو دیکھتے ہی شہنشاہ نے سوال کیا کہ بقایا 2 چیزیں وفاداری اور غداری کہاں ہے؟ بیربل نے عرض کیا کہ عالیجا، وہ یہ ہیں، یہ کتا وفاداری ہے، اگرچہ آپ اس کو خشک روٹی کا ٹکڑا دیں وہ آپ کا وفادار رہے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، شہنشاہ نے کہا۔ اب غدار کہاں ہے؟ بیربل نے کہا کہ عالیجا، آپ کا داماد 4تھی چیز ہے، وہ غدار کی زندہ مثال ہے۔ کوئی بھی بات جو آپ اس کے لیے کریں گے وہ شکایت کرتا رہے گا، وہ کبھی احساس مند اور کبھی مطمئن نہیں ہوگا۔ شہنشاہ نے کہا کہ اتفاق ہے، ان صندوقچوں کے بارے میں بتاؤ۔ عالیجا، ان صندوقچوں میں ایک میں نمک ہے،
اس کے بغیر تمام کھانے بے ذائقہ یا بے مزہ ہوں گے، اور دوسرے میں پانی ہے جو کہ زندگی کا عنصر، مٹھاس، آب حیات یا جزو ہے۔ پانی کے بغیر زندگی کا تصور ناممکن ہے۔ بیربل نے جواب دیا۔ بیربل کی وضاحت سے شہنشاہ بہت خوش ہوا اور فوری طور پر شیخ حسین کو وزارت کے عہدے سے ہٹا دیا اور انہیں فوری طور پر بیربل کو دوبارہ وزیر مقرر کر دیا۔ ایک بہت بڑا شہنشاہ تھا، اس کے ساتھ بہت سی معاون سلطنتیں تھیں۔ ایک مرتبہ ایسے بادشاہ نے بیربل سے ملنے کا خیال کیا کیونکہ وہ جاننا چاہتا تھا کہ وہ کس قدر چلاک دانا اصل میں ہے، جس قدر اس نے اس کے بارے میں لوگوں سے سنا ہے۔ لہٰذا بادشاہ نے اپنا بیٹ کسان کا بنایا اور گھوڑے پر بیٹھ گیا اور دلی کے لیے روانہ ہو گیا۔ شہر کے باہر گردنواں میں پہنچنے کے بعد بادشاہ کی ملاقات ایک لنگڑے آدمی سے ہوئی جو کہ راہ گیروں سے التجا کر رہا تھا کہ جناب میں لنگڑا ہوں، میں دلی جانا چاہتا ہوں، مجھ پر رحم کرو، خدا تمہارا بھلا کرے گا اور تم مجھے اپنے گھوڑے پر سوار کر کے لے چلو۔ تو بادشاہ نے اس کو اس قدر قابل رحمت حالت میں دیکھ کر افسوس کا ظاہر کیا۔ وہ گھوڑے سے نیچے اتر آیا، لنگڑے آدمی کی مدد کی، اس کو اپنی جگہ پر بٹھایا۔ جب وہ لنگڑا آدمی گھوڑے پر ٹھیک طرح بیٹھ گیا تو بادشاہ نے گھوڑے کی لگام اپنے ہاتھ میں لے لی تو گھوڑے کو پیدل لے کر آگے چل پڑا۔ جب وہ دلی پہنچا تو بادشاہ نے لنگڑے آدمی سے کہا کہ ہم دلی پہنچ گئے ہیں، اب براہ کرم گھوڑے سے نیچے اتر جائیں اور جہاں جانا چاہتے ہو جاؤ۔ تو لنگڑے آدمی نے رانگی سے گھوڑے سے نیچے اترنے سے انکار کر دیا اور اس کے برعکس اس نے غصے سے چلانا شروع کر دیا۔ کیسے جرأت مند ہو تم، بدماش آدمی نظر آتے ہو، میں نے تجھے کرائے پر دلی تک کے لیے لیا اور اب تم مجھے کہہ رہے ہو کہ تم گھوڑے سے نیچے اتر جاؤ۔ بادشاہ بڑا حیران پریشان ہوا، اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ اس کا خاموش دیکھ کر لنگڑا آدمی دوبارہ بلند آواز سے چلایا، کیا آپ کو شرم نہیں آ رہی؟ تم میری معذوری سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہو اور میرا گھوڑا حاصل کرنا چاہتے ہو۔ ایک مرتبہ دوبارہ بادشاہ نے اس کو گھوڑے سے نیچے اترنے کے لیے کہا اور چلا جائے، مگر اس لنگڑے آدمی نے دوبارہ چیخنا شروع کیا اور دونوں نے گھوڑے کی ملکیت کا دعویٰ کیا۔ آخرکار وہ دونوں شہنشاہ کی عدالت میں انصاف کے لیے گئے۔ شہنشاہ نے بیربل کو یہ معاملہ حل کرنے کے لیے حکم دیا۔ بیربل نے دونوں سے یہ باتیں سنی اور نوکر سے کہا کہ گھوڑا شاہی استبل میں باندھ ہو۔ پھر اس نے لنگڑے آدمی سے پوچھا اور کسان سے اگلے روز ملنے کو کہا۔ اگلے دن جب وہ پہنچے تو بیربل نے اس کو استبل میں لے گیا جہاں کے بہت سے گھوڑے ایک قطار میں بندھے تھے۔ بیربل نے پہلے لنگڑے آدمی سے اپنے گھوڑے کو پہچاننے کے لیے کہا، مگر وہ اپنے گھوڑے کو پہچاننے میں ناکام رہا اور استبل سے باہر نکل گیا۔ پھر بیربل نے بادشاہ سے کہا جو کہ کسان کے بیٹ میں تھا وہ اپنے گھوڑے کی پہچان کرے۔ تو بادشاہ نے فوری طور پر اپنے گھوڑے کی پہچان کر لی اور گھوڑا بھی اپنے مالک کو دیکھ کر ہن بنایا۔ اس نے بادشاہ کو گھوڑا دے دیا اور لنگڑے آدمی کو دھوکہ دہی کے جرم میں سزا دی۔ بادشاہ بیربل کی ذہانت کو دیکھ کر بڑا خوش ہوا۔ اس نے اپنے آپ کو ظاہر کر دیا اور اکبر شہنشاہ کو بتایا کہ وہ بیربل کی ذہانت کا امتحان لینے کے لیے آیا تھا۔ اس نے کہا کہ میں در حقیقت اس کی ذہانت میں بہت متاثر ہوں اور حاضر دماغی سے وہ حقیقت میں جوہر ہے۔ شہنشاہ اکبر بہت خوش ہوا اور بادشاہ کو واجب مقام دیا۔ ایک مرتبہ شہنشاہ بیربل سے بڑا ناخوش تھا۔ اس نے بیربل کے دربار میں داخلے پر پابندی لگا دی، اس لیے بیربل چند دن کے لیے قریبی گاؤں میں چلا گیا۔ بہرحال شہنشاہ بیربل کی عدم موجودگی کو زیادہ دیر برداشت نہ کر سکتا تھا۔ اس نے اس کو بہت تلاش کروایا مگر وہ کسی جگہ پر نہ مل سکا۔ شہنشاہ نے بہت غور کیا، آخرکار اس کو ایک خیال آیا۔ اس نے اسی خیالی منصوبے کو عملی جمع پہنچانے کا اگلے دن فیصلہ کیا۔ اگلے روز اس نے دیہاتوں کے چیفوں کو بلایا۔ جب وہ آئے تو اس نے ہر ایک کو ایک بکری وزن کرنے کے بعد میں دے دی اور کہا کہ میں ہر ایک کو ایک بکری دے رہا ہوں، بکری کو اپنے ساتھ لے جاؤ، تو ایک ماہ بعد تم اس بکری کے ساتھ دربار میں آؤ، مگر دیکھو کہ ایک ماہ گزرنے کے بعد بھی بکری کا وزن اتنا ہی رہنا چاہیے۔ میں تم ہر ایک کو 1000 سونے کے سکے بکریوں کی دیکھ بھال کے لیے دے رہا ہوں۔ معمولی وزن میں کمی و بیشگی تم کو سزا کا مستوجب قرار دیا جائے گا۔ تمام چیف بکریوں کو ساتھ لے کر اپنے گاؤں کو چلے گئے، مگر ہر گاؤں کا چیف فکر مند ضرور تھا کیونکہ یہ کیسے ممکن ہے کہ بکری کا وزن پورا ماہ ایک جیسا رہنا۔ ایک ماہ گزر جانے کے بعد گاؤں کے تمام چیف خود دربار میں بکریوں کے ساتھ حاضر ہوئے۔ تقریباً ہر حال میں بکری کا وزن زیادہ یا کم تھا۔ اپنے شروع کے وزن سے صرف ایک گاؤں کے چیف کی بکری کا وزن اتنا ہی رہا تھا۔ یہ دیکھتے ہی شہنشاہ نے چیف کو بلایا اور کہا کہ اب مجھے بتائیں کہ تم کس طرح بکری کے وزن پر قابو رکھنے میں کامیاب ثابت ہوئے ہو؟ تم نے کیا کیا؟ اس نے جواب دیا کہ عالی جات دن کے وقت میں بکرے کو خوب گھاس کھلاتا تھا مگر رات کے وقت اس کو شیر کے سامنے باندھ دیتا تھا۔ شہنشاہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، مگر تم کو یہ کس نے کرنے کے لیے بتایا؟ آخری چند دنوں میں ایک اجنبی ہمارے گاؤں میں قیام پذیر تھا۔ اس نے جب مجھے پریشان دیکھا تو اس نے وجہ دریافت کی۔
میں نے اپنے مسئلے کی اس کو وضاحت کی، اس کے بتاتے ہوئے کہا معمولی سی بکری کے وزن میں کمی و بیشی میری بھاری سزا کا مستوجب ہوگی۔ علی جا اس طرح اس نے مجھے سزا سے بچایا۔ چیف نے کہا کہ شہنشاہ خوشی سے چلایا کہ آخرکار میں نے بیربل کو تلاش کر لیا ہے۔ اس نے فوری طور پر محافظ بیربل کو واپس دربار میں لانے کے لیے بھیج دیا، اور بیربل ایک مرتبہ دوبارہ دربار میں آیا تو دوبارہ دربار بارونق اور دلچسپ ہو گیا جس طرح کے پہلے تھا۔ ایک مرتبہ شہنشاہ بڑے خوش مزاج میں تھا۔ اس نے بیربل سے کہا کہ بیربل مجھے 4 احمق دکھاؤ، ہر احمق دوسرے سے بڑا ہو۔ بیربل نے جواب دیا کہ بالکل ٹھیک ہے۔ اس نے ایک آدمی کو دیکھا جو کہ ایک پلیٹ مزے اٹھائے ہوئے تھا جو کہ کپڑے سے ڈھانپی ہوئی تھی یا اس کے اوپر کپڑا دیا ہوا تھا۔ وہ اس قدر تیز چل رہا تھا کہ وہ جلدی میں نظر آتا تھا۔ بیربل نے اس سے پوچھا کہ ٹرے میں کیا ہے اور تم کہاں اتنی جلدی میں جا رہے ہو؟ مگر اس آدمی نے چلنا جاری رکھا۔ مگر بیربل نے اپنا سوال دہرایا تو آدمی نے کہا کہ جناب میری بیوی نے مجھے طلاق دے دی ہے اور کسی دوسرے آدمی سے شادی کر لی ہے 2 سال قبل۔ گزشتہ سال اس کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا تو آج اس بچے کی سالگرہ ہے، اس لیے میں اس ٹرے میں اس تہوار کے لیے مٹھائی لے کر جا رہا ہوں۔ بیربل نے خود سے خیال کیا کہ مجھے پہلا احمق مل گیا ہے۔ آگے چلا تو بیربل نے ایک آدمی کو گھوڑے پر سوار دیکھا۔ آدمی نے اپنے سر پر لکڑیوں کا گٹھا رکھا ہوا تھا۔ بیربل اس کی حماقت کو دیکھ کر حیران ہوا اور اس نے کہا کہ یہ کیا ہے؟ آدمی نے کہا کہ جناب یہ میری پالتو گھوڑی ہے، وہ پہلے ہی مجھے اٹھائے ہوئے ہے اور اس کو زیادہ وزن سے بچانے کے لیے میں اس لکڑیوں کے گھٹنے کو اپنے سر پر اٹھائے ہوئے ہوں۔ بیربل نے اس کو بھی اپنے ساتھ لے لیا۔ پھر وہ تینوں شاہی دربار میں گئے۔ وہاں بیربل نے شہنشاہ سے کہا کہ علی جا یہ وہ احمق ہے۔ شہنشاہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے مگر دوسرے 2 کہاں ہیں؟ بیربل نے عرض کیا کہ وہ پہلے ہی یہاں موجود ہیں۔ شہنشاہ نے وضاحت کے لیے پوچھا علی جا یہ بڑا آسان کام ہے، کیا یہ بے وقوفانہ کام نہیں کہ میرے وقت کا ضائع کرنا صرف احمقوں کی تلاش میں؟ لہذا تیسرا احمق میں خود ہوں اور چوتھا احمق شہنشاہ نے تجسس سے پوچھا تو بیربل نے کہا کہ علی جا مجھے ڈر ہے کہ اگر میں کہوں کہ آپ چوتھے احمق ہیں کیونکہ یہ آپ ہیں کہ جس نے حکم دیا کہ میں احمقوں کی تلاش میں جاؤں۔ شہنشاہ صورت میں قیام پسند نہ کرتا تھا مگر اکثر اسے وہاں انتظامی امور کے لیے جانا پڑتا تھا۔ اب بیربل تھا جس نے شہنشاہ کو ہر روز تفریح کی سہولت بہم پہنچانی تھی تاکہ وہ شہنشاہ کا مزاج خوشگوار رہے۔ ایک دن شہنشاہ نے بیربل سے کہا کہ چند کرتب دکھاؤ۔ بیربل نے اس کی خواہش کو سنا اور چلا گیا۔ پھر اس نے اپنے آپ پھٹے پرانے لباس میں ملبوس کیا اور اپنے ساتھ ایک بندر کو لیا اور ٹک کی آواز لگاتے ہوئے وہ اس راستے پر اپنے بندر کو لے چلا جس راستے پر شہنشاہ چل رہا تھا۔ بندر کے مالک کو اپنے مخالف طرف سے آتے بندر کے ساتھ ہوتے دیکھ کر شہنشاہ بڑا غضبناک ہوا اور کہا کہ تم سڑک کے ایک طرف کیوں نہیں اپنے بندر کے ساتھ چلتے ہو؟ بیربل ہنسا اور کہا کہ میں یہی بات اپنے بندر کو کہہ رہا ہوں، آپ اسے کہیں کہ وہ سیدھا چلے، ایسا کہ وہ دوسری طرف سے بندر آ رہا ہے۔ شہنشاہ نے بندر کے مالک کو گھورا اور آگے بغیر کچھ کہے نکل گیا۔ ایک دن ایک غریب برہمن نے خواب دیکھا۔ خواب میں اس نے دیکھا کہ اس نے اپنے کسی دوست سے 1000 روپیہ قرض لیے ہیں۔ جب برہمن صبح بیدار ہوا اس نے اپنے خواب کو یاد کیا اور اس کے بارے میں بڑا فکر مند ہوا۔ اس نے اپنے دوستوں سے اس پر بحث کی تو وہ دوست جو کہ خواب میں ظاہر ہوا تھا اس کو بھی علم ہوا۔ 1000 کے لالچ نے اس کو ہوشیار کر دیا۔ اس کو معلوم ہوا کہ برہمن بڑا ہی سادہ اور معصوم تھا، اس لیے اس نے اس سے فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ وہ برہمن کے پاس گیا اور اس سے کہا کہ تم مجھے 1000 روپے واپس کر دو جو تم نے مجھ سے قرض وصول کیے تھے۔ پہلے تو برہمن نے خیال کیا کہ اس کا دوست اسے مذاق کر رہا ہے۔ جب معاملہ دونوں میں تکاباری تک پہنچ گیا تو برہمن بڑا ڈر گیا کیونکہ اس کے گھر میں ایک بھی پیسہ نہ تھا۔ اس کو وہ وقت کے کھانے کے لیے سخت محنت کرنی پڑتی تھی۔ وہ 1000 روپے کی رقم اس کے تصور سے بھی باہر تھی۔ دوست نے خیال کیا کہ برہمن ڈر کے مارے مجھے 1000 روپے دے دے گا، مگر اس کو غلطی لگی تھی، ایسا نہ ہوا۔ پھر دوست نے برہمن کو دھمکی دی کہ وہ معاملہ عدالت میں لے جائے گا۔ اگلے روز دوست نے برہمن کے خلاف شکایت دائر کر دی اور اپنی رقم برہمن سے واپس حاصل کرنے کے لیے دلائل دینے شروع کیے۔ منصف نے دونوں فریقوں سے بات سنی مگر وہ کچھ بھی ایسا نہ کر سکا کیونکہ برہمن نے گواہوں کو بھی اپنے خواب کے بارے میں بتایا تھا۔ آخرکار جب منصف نے بیربل کی شاہی عدالت میں مقدمہ پیش کیا، پھر اکبر شہنشاہ نے بیربل کو معاملے کو حل کرنے کے لیے کہا۔ بیربل نے فریقین سے بات سنی اور محافظ کو عدالت میں ایک بڑا آئینہ لانے کا حکم دیا۔ اس کے بعد بیربل نے 100 روپے کا بنڈل لیا اور اس کو اس اندازے سے رکھا کہ اس کا عکس شیشے میں دکھائی دی۔ مناسب انتظامات کرنے کے بعد بیربل نے برہمن اور اس کے دوست کو بلایا۔ اس نے برہمن کے دوست سے کہا کہ اب تم اپنے 1000 روپے لے سکتے ہو جو تم شیشے میں
शीशे में देखते हो। बर्मन के दोस्त ने हैरानगी से पूछा कि ये कैसे मुमकिन है, ये तो सिर्फ रकम का अक्स ही है, तुम मजाक कर रहे हो। बीरबल ने कहा कि इस तरह जिस तरह के बर्मन ने तुमसे ख्वाब में रकम कर दी थी, हकीकत में ना रकम कर ली गई थी और ना दी गई थी, फिर तुम क्यों उसको असल रकम वापस करने के लिए कह रहे हो? अगर तुम चाहते हो तो तुम अपने ख्वाब में इसे हासिल कर लो। ये सुनते ही दोस्त ने शर्म से अपना सर झुका दिया और अपने जुर्म का इकबाल कर लिया। एक दिन जब अकबर शहनशाह बीरबल से बातें कर रहा था, उसने अचानक बीरबल से सवाल किया कि बीरबल, हमारे शहर में कितने निकम्मे आदमी हैं? बीरबल ने कहा कि आलिजा बेशुमार हैं। बीरबल, फिर हमें शहर के तमाम निकम्मे अफराद को कल दोपहर के खाने पर मदऊ करना चाहिए। इस तरीके से हम उनकी सही तादाद मालूम करने के अहल होंगे। बीरबल ने कहा, जैसे आपकी रजा आलिजा, और वो चला गया। अगले रोज हजारों अफराद ने महल की तरफ आना शुरू किया तो शहनशाह इस कदर ज़्यादा निकम्मे लोगों की तादाद को महल की तरफ लंच के लिए आते हुए देखकर परेशान हो गया, जिसकी तवक्कुआत से जायज़ थे। उसने बीरबल से सवाल किया कि बीरबल, आप कैसे कह सकते हैं कि सारे निकम्मे सुस्त हैं? कम अज़ कम मेरा तो ख्याल नहीं है। आओ हम सोचें कि इनमें से असल निकम्मे कितने लोग हैं। आलिजा, फिक्र न करें, मैं इंतजाम करूंगा ताकि ये मालूम हो सके कि कौन इनमें निकम्मा है। बीरबल ने कहा। फिर उसने फौरी तौर पर एक बड़ा कीमा नौकरों से लगवाया। उसके बाद उसने तमाम मदाइन को इस कीमे में खाने के लिए बैठने के लिए कहा। जब तमाम उसमें बैठ गए तो बीरबल ने खामोशी से कीमे को आग लगा दी। आग को देखते ही अक्सर मदाइन इधर उधर दौड़ना शुरू कर दिया। जल्दी ही कीमा खाली हो गया, मगर सिर्फ 2 कीमे में बैठे थे। लोग जमीन पर बैठे एक दूसरे से बातें कर रहे थे। वो इस कदर निकम्मे थे कि वो उठ ना सके और जलते कीमे से बाहर ना निकल सके। बीरबल उनकी तरफ इशारा करते हुए शहनशाह अकबर से कहा, आलिजा, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये सिर्फ 2 ही निकम्मे आदमी हैं। शहनशाह ने उनको खुश होकर देखा और जिस तरह के पहले फैसला किया गया था, उनको दोपहर का खाना बड़े आराम से लुत्फ़अंदोज़ी के साथ पेश किया गया। एक दफ़ा शहनशाह अकबर को बादशाह लंका की तरफ खत मिला कि खत का मजमून ये था कि हमें चंद छकड़ों की ज़रूरत है जो कि हरकत कर सकते हैं और चल सकते हैं। हम आपके बड़े मशहूर होंगे अगर आप चंद हमें भेज दें। खत दरबार में बुलंद आवाज़ से पढ़ा गया। खत के मजमून में तमाम दरबारियों ने हंसी उड़ाई, मगर कोई भी इस काबिल न था जो ये बताए कि अजीब मुतालबे को किस तरह पूरा किया जाए। छकड़े ज़ेर ज़मीर में नमू पाते हैं और वो ज़मीर से चिस्पा हो जाते हैं। किस तरह छिकड़े चलने के काबिल और हरकत करते बनाए जा सकते हैं। आखिरकार हरबे मामूल शहनशाह ने इस मामले को बीरबल के हवाले कर दिया। बीरबल ने कहा कि आलिजा, फिक्र न करें, मैं इसको हल कर लूँगा। उसके बाद उसने 4 लकड़ी बोर्ड, एक छकड़ा गाड़ी को एक बक्स में इस अंदाज से ताकि छकड़ा एक बड़े लकड़ी के संदूक की तरह दिखाई दे। बीरबल फिर कुछ स्याह मिट्टी लाया और बक्स में भर दी, छकड़े की तरह उसके मुंह तक। फिर उस मिट्टी में खाद मिला दी और उसके अंदर गाजरों के बीज बो दिए। चंद दिनों के बाद छोटे छोटे गाजरों के पौधे उग गए। छकड़े के अंदर और गाजरों ने बढ़ना शुरू कर दिया। ज़ख़ीरे ज़मीन और खाद की वजह से गाजरें बड़ी जल्दी बढ़नी शुरू हुई। फिर बीरबल ने बैलगाड़ी के साथ बंधे उनको दरबार में ले गया। बीरबल मुस्कुराया और कहा, आलिजा, अब आप इस छकड़ा गाड़ी को लहराते हुए गाजरों के साथ रंगा कर सकते हैं और उनको बताएं कि उनके पास इस कदर गाजरें उतारी हैं जितनी को चाहें। उनको अपने बारे में फिक्रमंद होना चाहिए। शहनशाह ने बीरबल की बहुत तारीफ की। फिर गाजर झगड़ा को लंका रवाना किया गया। चंद दिनों के बाद छकड़ों के बदले में शहनशाह को शुक्रिया का खत वसूल हुआ शाल लंका की तरफ से, जिसमें कदर कादिल तहाइफ भी थे। दिल्ली के शहर में एक ईमानदार सौदागर रहता था। एक दिन 2 चोर कारोबारों के भेष में उसके पास आए। उन्होंने अपना तारुफ चीन के सौदागरों की हैसियत से कराया और इस सौदागर ने कहा कि हमारे पास चंद हीरे हैं, हम आपके बहुत ही शुक्रगुजार होंगे अगर आप इनकी फरोख्त का इंतजाम कर दें। तो तब सौदागर बड़े ईमानदार शख्स था और कारोबार के खराब कामों के तरीकों से बिल्कुल वाकिफ न था। अब मामून सौदागर ने कहा कि हीरे खरीदारों को दिखाए बगैर तो फरोख्त नहीं हो सकते, तुम उनको मेरे पास छोड़ दो तो मैं इन हीरो के मुनासिब खरीद तलाश कर लूँगा। चोरों ने कहा, बराए कराम, इन काबिल कदर हीरो को बड़ी एहतियात से अपने पास रखना। तुम इनको इस वक्त वापस करना जब हम इकट्ठे वापस आए वापस लेने के लिए। सौदागर ने उनसे इत्तफाक कर लिया और दोनों चोर सौदागर चले गए। कुछ अरसे के बाद उनमें से एक चोर वापस आया और वो हीरे वापस करने के लिए कहा। तो सौदागर ने उसके हाथी के बारे में तहकीकात की। चोर ने कहा कि इसका साथी गली के कोने पर किससे बातें कर रहा है और वो किस राह पर आया है, और सौदागर उनको हीरे वापस करके मशहूर था। चंद घंटों के बाद दूसरा चोर सौदागर के पास आ गया और उन्हें जेवरात की पूछा। तो सौदागर ने कहा कि क्यों, तुम नहीं जानते कि तुम्हारा दोस्त मुझसे हीरे ले गया है? मैंने तुम्हारे बारे में ऐसा दरियाफ्त किया तो उसने बताया कि वो गली के कोने पर किसी से बातें कर रहा है और ये तुम्हारे असरार की वजह से तुम्हारे पास हीरे लेने के लिए आया था। दूसरा चोर बड़ा नाराज हो गया और चीखो पुकार करने लगा कि मैं इस वक्त तक नहीं जाऊँगा जब तक हीरे वापस नहीं हासिल कर लूँगा। तो मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि तुम्हें इस वक्त हीरे हमें वापस करने होंगे जब तक हम दोनों इकट्ठे लेने के लिए ना आए। मेरी अदम मौजूदगी में हीरे उसको दे दिए। आपको हर हाल में मेरे हीरे वापस करने होंगे, सौदागर ने नरमी से कहा।
तुम गली के कोने पर थे जब तुम्हारा दोस्त हीरे वापस लेने के लिए आया, मगर दूसरा चोर दोबारा खतरनाक हो गया और उसे ये सुनकर वो चीखने के लिए गली के कोने पर नहीं था। मैंने उसको हीरे हासिल करने के लिए नहीं भेजा था। गर्मा गर्म दलाइल सौदागर और चोर के दरमियान वाक़या हो रहे और चोर किसी हालत में भी हीरे हासिल किए बगैर जाने के लिए तैयार न था। जब उसने महसूस कर लिया कि हीरे हासिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है तो उसने सौदागरों को धमकियां देना शुरू की कि ये कहते हुए कि तुम मेरे हीरे वापस कर दो या उनकी कीमत अदा करो। सौदागर ने कहा कि तुम क्या चाहते हो, मुझे क्यों अदायगी करनी चाहिए जबकि मैंने हीरे चोरी नहीं किए। आखिरकार चोर शहनशाह के पास चला गया और इंसाफ के लिए अपील कर दी। हस्ब मामूल शहनशाह ने यह मुकदमा बीरबल के हवाले कर दिया। बीरबल ने सौदागर को बुलाया और उसके हक़ाइक़ मालूम किए और वो जल्दी ही समझ गया कि चोर सौदागर को फरेब दे रहा है। उसने चोर को बुलाया और कहा कि तुम और तुम्हारा दोस्त दोनों इकट्ठे हीरे हासिल करने के लिए आए थे। तुम्हारा दोस्त किधर है? अपने दोस्त को साथ लाओ अगर तुम अपने मुकदमे का फैसला चाहते हो तो। मगर ये दूसरे चोर के लिए मुनासिब ना था कि वो अपने दोस्त को साथ अदालत में ले आते, इसलिए इस पर वो शर्मिंदा हुआ और उसने अदालत से फरारी इख्तियार कर ली। बीरबल चिल्लाया कि मैं तुझे 100 करोड़ की सजा अदालत में झूठी अपील दायर करने की वजह से देता हूँ। एक मरतबा शहनशाह सैर के लिए निकला और रास्ते पर वो अपने साले जो कि 6 माह पहले घर से भाग गया था से मिला। उसके साले ने शहनशाह से कहा कि जनाब तुम मुझे शिकार के लिए तंबाकू दे सकते हैं। शहनशाह बड़ा हैरान था कि उसके भाई ने तंबाकू को खाने की आदत कर दी है। शहनशाह ने उसको कहा कि अगर तुमने काफ़ी अरसे पहले तंबाकू ना पीने की कसम खाई थी। शहनशाह का साला हंस पड़ा और जवाब दिया कि हाँ अलीजा, मैं अपनी कुर्बानी के पहले कदम पर हूँ। आजकल मैं अपनी रकम से तंबाकू नहीं खरीद रहा हूँ। शहनशाह उसके पुरलुत्फ जवाब पर मुस्कुराया। एक दफ़ा फकीर शहनशाह के दरबार में आया। वो अपने साथ एक खूबसूरत तोता भी लाया। उसने उसे शहनशाह को पेश किया। शहनशाह ने तोते को बहुत पसंद किया। उसने खतूती तौर पर एक नौकर को परिंदे की हिफाजत के लिए मुकर्रर कर दिया। शहनशाह ने मुस्तफा कर दिया, देखो कि परिंदे की मुनासिब हिफाजत करो, उसको बाकायदगी से खुराक दो। मेरे पास मत आकर कहो कि वो बीमार है या वो मर गया है। अगर तुम मेरे पास बुरी खबर के साथ मेरे पास आओगे तो तुम्हारा सर कलम कर दूंगा। नौकर ने परिंदे की हकीकत में बड़ी हिफाजत की। फिर भी एक दिन तोता बगैर बीमारी के मर गया तो नौकर बड़ा खौफजदा था। उसने खुद ख्याल किया कि अगर शहनशाह के पास जाऊं और उसको मसला करूं कि तोता मर गया है तो वो मुझे मार देगा उसी वक्त, और अगर अब मैं इसका गाह ना करूँ तो यकीनन उसको एक दिन मालूम हो जाएगा कि फिर भी मौत की सजा होगी। फिर अब क्या करना चाहिए? उसको समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। फिर वो बीरबल के पास गया और उसको जो कुछ हुआ था उसको तफसील से बताया। बीरबल उसे बताया कि तुम फिक्र मत करो। फिर वो खुद शहनशाह के पास गया। बीरबल, अलीजा आपके तोते ने सजा मुकम्मल नहीं की। शहनशाह से लाया कि मेरा तोता, इसको क्या हुआ है? अलीजा, उसको कोई खास नहीं हुआ, मगर वो बीरबल मुझे जल्दी बताओ। शहनशाह ने बेसब्री से कहा कि क्या वो मर गया है? अलीजा, नहीं, आपका तोता सियासी में तब्दील हो गया है। वो उसकी पुष्ट पर पड़ा है, अपनी बंद आंखों के साथ आसमान को देख रहा है। बीरबल शहनशाह चिल्लाया कि फिर तुम क्यों नहीं कहते कि मेरा तोता मर गया है? बीरबल ने जवाब दिया कि अलीजा, अगर आप पसंद करते हैं तो आप कह सकते हैं, मगर मैं नहीं कहता। मेरा ख्याल है कि वो दुआ कर रहा है। शहनशाह ने कहा कि आओ हम चलें और उसको देखें। बीरबल उसको तोते के पिंजरे के पास लेकर शहनशाह ने देखा कि तोता मर चुका था। शहनशाह ने कहा कि बीरबल, तुम बड़े अक्लमंद हो, मगर मुझे ये देखकर बड़ी हैरत हुई कि तुम भी मुर्दा तोता और जिंदा में तमीज़ नहीं रख कर सके। तुमने मुझे क्यों नहीं बताया कि तोता मर गया है? बीरबल ने जवाब दिया कि अलीजा, मैं कैसे कह सकता हूँ? तुमने मेरा सर कलम कर देना था। क्या मैंने आपको कहा था कि आपका तोता मर गया था? अब शहनशाह को अपने अल्फाज में याद आया और उसने नौकर को तोते की जिम्मेदारी सौंपते हुए ये अल्फाज कहे थे, अगर तुम तोते की मौत की खबर लाओगे तो तुम्हारा सर काट दिया जाएगा। शहनशाह मुस्कुराया। ओ बीरबल, तुम हकीकत में बड़े होशियार हो। उसने कहा कि 2 औरतें दिल्ली में एक मकान में रहती थीं। वो दोनों आपस में गहरी सहेलियां थीं, मगर उनके किरदार में कोई भी चीज़ मुशरिक न थी। उनमें से एक औरत बड़ी ही मेहरबान और ईमानदार थी, जबकि दूसरी बड़ी मकार औरत थी, बदमिजाज और झूठी थी। वो अक्सर अपने पड़ोसियों को तंग करती थी। फिर भी दूसरी औरत उनकी बुराइयों को नजरअंदाज करती और कभी उसने नाराजगी या तकरार ना करती थी। उससे उस औरत ने उसको ज़्यादा तंग करना शुरू कर दिया। एक दिन मकार औरत ने अपने बेटे के साथ इस कदर नाराज हुई कि उसने उसको मार कर मौत के घाट उतार दिया। उसके बाद उसने अपनी खौफनाक गलती का एहसास किया और अपने मुर्दा बेटे की लाश को छुपाना चाहा। आखिरकार उसने अपने मुर्दा बेटे को उठाया और चोरी से उस मर्दा की लाश को पड़ोसी के कमरे में रख दिया। फिर वो शहनशाह की अदालत में गई और शिकायत की कि पड़ोसी ने उसके बेटे को कत्ल कर दिया है। बीरबल ने गौर से उस बात सुनी। फिर उसने दूसरी मेहरबान औरत को बुलाया और उसे कहा कि औरत ने यकीन की कि तुमने उसका बेटा मार डाला है, क्या ये सच है? मेहरबान औरत ने इत्मीनान से जवाब दिया कि आलिजा, किसी और ने इसके मासूम बेटे को मारा है और लाश को मेरे कमरे में ला कर रख दिया है। मुझे तो इसके बारे में कोई इल्म नहीं है। यही कुछ है जो कुछ मैं कहना चाहती हूँ, बाकी सब कुछ आपके दस्त कुदरत में है।
براہ کرام اس معاملے پر غور کریں اور تفصیلی تحقیق کریں اور اصلی مجرم کو تلاش کریں۔ بیربل نے دونوں عورتوں کو عدالت میں قیام کے لیے کہا، پھر اس نے اپنے محافظ کو مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے بھیجا۔ محافظ اس مقام کے لوگوں کے پاس گیا جہاں وہ عورتیں رہتی تھیں۔ محافظ ان دونوں عورتوں کے بارے میں معلومات جمع کرتا رہا۔ ان کو معلوم ہوا کہ وہ عورت جس پر الزام لگایا گیا تھا وہ بڑی مہربان اور شریف عورت ہے، اور وہ عورت جس نے الزام لگایا وہ بڑی ظالم اور مکار عورت تھی۔ جب بیربل کو اس بات کا علم ہوا تو اس نے اصل حقائق معلوم کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اس نے مہربان کو بلایا اور کہا کہ اپنے تمام کپڑے اتارو اور کونے میں کھڑی ہو جاؤ اگر تم نے بچے کو قتل نہیں کیا۔ مہربان عورت نے نرمی سے جواب دیا کہ عالیجہ، میں اس بات کی پرواہ نہیں کرتی ہوں کہ آج میں مر جاؤں کل کی بجائے، مجھے موت سے کوئی ڈر نہیں، بے شرمی اور بے عزتی سے۔ پھر بیربل نے اس ظالم اور مکار کو بلایا، کہا کہ اگر تجھے باقی یقین ہے کہ اس عورت نے تمہارے بیٹے کو قتل کیا تو اپنے کپڑے اتارو اور اس کونے میں کھڑی ہو جاؤ۔ لیکن حیرانگی یہ ہے کہ اس عورت نے فوری طور پر کپڑے اتارنے شروع کیے۔ بیربل نے یہ دیکھتے ہوئے اس کپڑے کو اتارنے سے منع کیا اور اس پر غصہ ہو گیا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہی وہ عورت ہے جس نے اپنے بیٹے کو قتل کیا ہے۔ جب اس کو پیٹا گیا تو اس نے جرأت تسلیم کر لیا۔ شہنشاہ بھی اس پر بڑا ناراض ہوا، اس کو قید کیا گیا اور مہربان عورت کو باعزت طور پر بری کر دیا گیا تھا۔ ایک دفعہ بڑی گرم جوشی سے بحث شہنشاہ اور بیربل کے درمیان چلی جو کہ معمولی باتوں کی تھی، تو شہنشاہ نے بیربل پر بندی لگا دی کہ تم دربار میں داخل نہیں ہو سکتے، تو بیربل کے دلی سے رخصت ہو کر کسی دوسرے شہر میں جا کر رہائش پذیر ہو گئے۔ مگر کچھ دیر کے بعد شہنشاہ نے بیربل کی عدم موجودگی کی شدت کو محسوس کرنا شروع کیا۔ اس نے بیربل کو بہت تلاش کیا مگر وہ کہیں بھی نہ مل سکا، تو شہنشاہ نے اس کو تلاش کے لیے ایک منصوبہ بنایا۔ اس نے اپنی ساری سلطنت میں اعلان کر دیا کہ میں اس کو بھاری انعام دوں گا جو نہ تو سایہ میں کھڑا ہو تو اور نہ دھوپ میں، اور جس کو نہ ختم ہونے والی خوراک کی بھی بھوک ہو۔ یہ اعلان ہر شہر گاؤں میں کیا گیا۔ بیربل کو بھی انعام کا علم ہوا۔ اس نے دیہات کے ایک شہر ہوشیار آدمی کو دربار میں جانے کے لیے کہا۔ اس نے اس کو سمجھایا وہ کس طرح شہنشاہ کے سوالات کا جواب دے۔ پھر بیربل نے اس کو ایک بڑی چارپائی دی اور کہا کہ اس کو اپنے سر پر رکھو اور شاہی محل میں جاؤ، اور جاتے وقت نرم چاول غلہ وغیرہ کھاتے رہنا اور میری ہدایات کے مطابق ہر سوال کا جواب دربار میں دینا۔ اس کے مطابق دیہاتی آدمی نے سر پر چارپائی رکھی اور شاہی محل کی طرف روانہ ہو گیا۔ دلی میں اس اسنا میں اور اس دوران اخروٹ اور نرم چاول غلہ وغیرہ دکھاتا رہا۔ ایسے میں راہی آدمی کو دیکھتے ہی محافظوں نے روک لیا، مگر جب اس نے کہا کہ وہ انعام حاصل کرنے کے لیے آیا ہے جس کا اعلان کیا گیا تھا، انہوں نے اندر جانے کے لیے چھوڑ دیا۔ وہ شاہی دربار میں داخل ہوا۔ اسی انداز میں اس قدر مداحیہ کردار دے کر شہنشاہ نے کہا کہ تم کون ہو؟ اس نے جواب دیا کہ میں آدمی ہوں۔ شہنشاہ نے دریافت کیا کہ میں دیکھتا ہوں، پھر تم کیوں سر پر چائی رکھے گھومتے پھرتے ہو؟ اس نے کہا، عالیجہ، یہ آپ کا اعلان تھا کہ نہ آدمی سائے میں اور نہ دھوپ میں، اس لیے میں نے اپنے سر پر چارپائی رکھی ہے۔ میں نہ تو سائے میں ہوں اور نہ دھوپ میں۔ پھر اس نے اپنے منہ کو نرم چاولوں سے بھر لیا۔ پھر شہنشاہ نے کہا کہ یہ کیا ہے؟ تم دربار میں کیوں کھا رہے ہو؟ اس نے کہا، مہاراج، اس کا عمل بھی آپ کے اعلان کے ساتھ تعلق ہے، اگرچہ میں کھا رہا ہوں مگر میری بھوک ختم نہیں ہو رہی۔ یہ سنتے ہی شہنشاہ نے بڑی فکر مندی سے کہا کہ تم کو یہ کس نے پڑھایا؟ عالیجہ، میں ایک ماہ قبل ایک اجنبی ہمارے گاؤں میں آیا، اس نے مجھے اس طرح کرنے کے لیے سمجھایا اور آپ کے اعلان کے مطابق انعام حاصل کروں۔ دیہاتی نے کہا۔ شہنشاہ فوری طور پر سمجھ گیا کہ یہ اجنبی کون ہوگا۔ وہ خوشی سے چلایا، میں نے بیربل کو تلاش کر لیا۔ پھر اس نے اچھا خاصا انعام اس دیہاتی آدمی کو دیا۔ اس نے اس دیہات میں اپنا پیغام رساں بھیجا تاکہ بیربل کو واپس احترام کے ساتھ شاہی دربار میں لایا جا سکے۔